अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। आज ख़वातीन हज़रात हमारी डिस्कशन होगी स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज में, और जैसे कि आपको बार बार गवर्नमेंट बता रही है कि जो ग्रोथ रेट था वो 5.37% था लास्ट ईयर, एंड दे आर होपफुल कि ये रेट इस साल इससे ज़्यादा होगा, इफ़ नॉट एटलीस्ट दिस मच। तो उसमें स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज जो हैं वो GDP यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट ग्रोथ रेट जिससे जो रिफ्लेक्ट करता है, उसमें 30% स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस का है, 25% जो है SMEs कंट्रीब्यूट करते हैं मैन्युफैक्चर्ड एक्सपोर्ट्स के, 35% करते हैं मैन्युफैक्चरिंग वैल्यू एडिशन के, अकाउंट करते हैं इन द इकोनॉमी। और जो मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फिगर है वो ये है कि 90% जो प्राइवेट बिजनेसेस हैं वो 78% ऑफ नॉन एग्रीकल्चरल लेबर फोर्स को हायर करते हैं। हमने एक आपके लिए चंद लोगों से बात की है जो स्मॉल बिजनेसेस हैं, जो जिन लोगों से आप लोगों का भी ताल्लुक होता है। आप किसी फार्मेसी में जाते हैं, आप अपना एयर कंडीशनर जो है उसको सर्विस कराना है, या मैकेनिक के पास जाना है, मोटरसाइकिल खराब हो गई है, तो आपका भी इन लोगों से इंटरेक्शन होता है। और जैसे कि मेरी जो एक्सपीरियंस है वो यही है कि बहुत कंप्लेंट्स आ रही हैं कि जी थिंग्स आर वेरी हार्ड। हम आपको पहले वो सुनाते हैं, देन वील कम बैक टू द पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स टुडे। सेल टैक्स लगाया, इसका क्या इम्पैक्ट आया? दवाइयों की सेल पे भी कोई असर पड़ा है? आपके कारोबार की क्या हालात हैं? दुनिया महंगी हो गई, हर चीज महंगी हो गई है, तो पहले जितनी सेल थी तो उससे बहुत कम हो गई है। आपकी जो अपनी जाती जिंदगी है, ज़ाहिर है उसका असर आप पे भी तो कुछ ना कुछ होगा, ये बताइएगा प्लीज। जाहिर सी बात है, हो रहा है, काम नहीं होगा तो फिर हम लोग भी तो जो है ना क्या करेंगे, किधर जाएंगे फिर सर। जिधर मुलाजिम 10 काम करते थे, काम अच्छा होता था, तो हर किसी का मामूलाती जिंदगी अच्छी चलती थी। इस वक्त हमारे पास जो एक रिनोन्ड पर्सन है माजिद साहब, और उनसे हम पूछेंगे कि उनके इंडस्ट्री के क्या खदहाल है और क्या बिजनेस चल रहे हैं। इस गवर्नमेंट ने अभी तकरीबन रिसेंटली 1.5-2 साल से जो कुछ पॉलिसीज दी है बिल्डर्स के हवाले से, बिल्डर्स को दी है कंस्ट्रक्शन के हवाले से, तो अच्छी पॉलिसीज हैं। लेकिन साथ साथ जो एक चीज हुई है वो ये है कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बहुत ज्यादा हुई है, मतलब प्राइसिंग कंट्रोल कोई नहीं है। जो हुकूमत का नारा है, जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है, जो आसान घर बना रहे हैं और आसान किस्तों पे दे रहे लोगों को, तो इस पे भी कुछ असरात पड़ सकते हैं। ये देखिए, जो जहां तक घरों का ताल्लुक है तो वो तो लिमिटेड लोगों को ही मिल सकते हैं। देखिए, गवर्नमेंट आपकी जितनी पॉपुलेशन है उस हिसाब से लोगों को घर नहीं दे सकती, बहुत कम लोगों की ही जो फैसिलिटी वो अवेल कर सकते हैं, बहुत कम लोगों को फैसिलिटी मिल सकती है। आप हुकूमत को कोई मशवरा भी देंगे? प्राइसिंग कंट्रोल बहुत जरूरी है, बहुत सारे लोग जॉबलेस हुए हैं, कंस्ट्रक्शन में डेवलपमेंट में जो है लोगों को रोजगार मिला है। जी, हमारे साथ मुनव्वर इकबाल साहब है और इनका ताल्लुक जो बिजनेस है वो कंप्यूटर इंडस्ट्री से रिलेटेड है। आइए इनसे पूछ लेते हैं कि हुकूमत की पॉलिसियों का मुनव्वर साहब के इंडस्ट्री पे या इनके बिजनेस पे क्या असरात हुए और कितना ये मुतासिर हुआ, और क्या ये मुतमईन है गवर्नमेंट की पॉलिसी पे से कि नहीं। आइए पूछते हैं मुनव्वर इकबाल साहब से। जो करंट मिनी बजट में हमारे साथ किया गया है कि वो स्केड्यूल 6 में थे, हम लोग सेल टैक्स एक्ट में स्केड्यूल 8 में लेकर आए। स्केड्यूल 6 में हम IT हार्डवेयर इंडस्ट्री पर 5 सेल टैक्स एग्जाम था, और अब वो स्केड्यूल 8 में लाकर 5% सेल टैक्स लगा दिया। IT इंडस्ट्री, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये कहती है कि इससे हम सारे कर्जे खत्म करेंगे। हमारे ऊपर जो पार्ट्स पर है वो 17% सेल टैक्स लगाया है, और अगर हम एक बंद कंप्यूटर, लैपटॉप या डेस्कटॉप लेते हैं तो उसको 5% किया है, जबकि ये पॉलिसी इवन होनी चाहिए सबके लिए। अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ी है क्योंकि पहले जगह जगह एक कॉटेज इंडस्ट्री की शक्ल में जो बहुत से हमारे यंग लोग कंप्यूटर असेंबल करके सेल कर रहे थे, अब मजबूरन हमें फॉरेन नेशन या जो फॉरेन कंपनीज के वही पार्ट्स वाले 30-40% एक्स्ट्रा पेमेंट देकर खरीदना, मजबूरी पर खरीदने पड़ते हैं। आम लोगों पे जो गरीब मुतवस्सित तक आए तो उन पे क्या असरात पड़ा है? क्या वो अफोर्ड कर सकते हैं अब ये लेना कि नहीं? बेसिकली देखें, एक तो कुवैत की वजह से इंटरनेशनल सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुई। जो कंप्यूटर 30,000 रुपए का था, इस वक्त वो 90,000 रुपए का एक लैपटॉप है, छोटा, सबसे लो क्वालिटी का। तो गवर्नमेंट को इमीडिएटली चाहिए कि ये जो 200 डबल ट्रिपल प्राइसेस हो गई हैं,
اس میں ٹیکسیشن میں چھوٹ دے. حکومت کی جو معاشی پالیسیز ہے اور جو مہنگائی ہے اس پہ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا اس سے بھی کوئی فرق پڑا ہے آپ لوگوں کے بزنس پہ؟ اور جو مہنگائی ہے اس کے ذمہ دار کون ہے، حکومت کی پالیسی ہے یا کوئی اور عناصر بھی ہے؟ جو پالیسی بنانے والے ہیں وہ اسٹیک ہولڈر کو آن بورڈ نہیں لیتے. پراپر اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیں جس سے وہ مہنگائی بھی کم ہونے کے چانس ہے. اور یہاں اس وقت جو کرنٹ سینیریو میں بزنس ہمارا بالکل فریز ہے کہ یعنی ٹوٹل سپوز ہمارے پاس یہاں پر 50+ ملازم تھے، اس وقت 15 ملازم صرف رہ گئے ہیں کیونکہ وہ منتھلی افورڈ کرنا مشکل ہوا ہے. حکومت کی پالیسیز ہے اور جو مہنگائی ہے اس کے کون ذمہ دار ہے اور اس کا آپ لوگوں کے کاروبار پہ کیا اثر پڑا ہے؟ جی ہمیں نہ پالیسی سے لینا دینا ہے نہ کچھ اور. غریب آدمی جو ہمارے پاس پہلے آتا تھا نا، جس کے مطلب میں اپنے بزنس کی بات کروں گا، جو پہلے 4 ٹائر 8,000 10,000 کے مل جاتے تھے، اب وہ 4 ٹائر ہمیں مل جاتے ہیں غریب آدمی کو 20,000 25,000. مطلب کم سے کم، یہ ٹیکسی والے کی بات کر رہا ہوں، کم سے کم. تو مطلب اور بڑی گاڑیوں کو تو شاید اتنا فرق نہیں پڑتا، وہ اچھے برانڈ نہیں ڈالیں گے تو چائنا ڈالیں گے یا کچھ اور برانڈ ڈالیں گے، نان برانڈڈ آئٹم ڈالیں گے. لیکن غریب آدمی جو ہے وہ در بدر پستا ہی جا رہا ہے. پہلے جہاں پہ 10 لوگ ہمارے پاس دن میں پرچیز کرتے تھے وہاں پہ 2 لوگ پرچیز کر رہے ہیں. لوگوں کی بائنگ پاور ختم ہو گئی ہوئی ہے. خالد صاحب ہمیں بتائیے کہ جو موجودہ حالات ہے اس میں کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ کاروبار کس طرح ٹھیک چل رہے ہیں کہ نہیں، پہلے ٹھیک تھا یا ابھی ٹھیک ہے، اس کی کیا ریزنز ہے؟ اصل میں کاروباری حالات آج کل دن بدن اور زیادہ مشکل ہوتا جا رہا ہے کیونکہ اس حکومت نے اتنے زیادہ ٹیکسز لگا چکے ہیں اور مزید یہ ٹیکس کا نظام اتنا خراب ہو چکا ہے کہ ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ ملک کس طرح چلے گا اور ٹیکس کا نظام کس طرح صحیح ہوگا. جی یہ بتائیں کہ پہلے جو اسپیئر پارٹس یا پارٹس آپ بیچ رہے تھے اس کی کیا قیمت تھی، کیا اب وہ مہنگی ہو گئی اور آپ لوگوں کا جو آمدن ہے اس سے کتنا متاثر ہوا؟ سر اصل میں پہلی بات تو ہے، پہلے جو اسپیئر پارٹس کا ریٹ تھا وہ بالکل 25% تھا، اب کم از کم 75% ریٹ بڑھ چکا ہے جس کی وجہ سے حالات بہت زیادہ خراب ہے. کسٹمر پیسے دینے نہیں مانگتے ہیں جس کی وجہ سے منافع بھی کم ہو رہا ہے اور جس کی وجہ سے دکانداری بھی کم ہو رہا ہے. روزگاری زیادہ ہو رہی ہے. تو آپ کے ساتھ پہلے کتنے لوگ کام کرتے تھے اور اب کتنے، کیا لوگوں کو آپ نے نکال لیا جاب سے یا اس طرح بھی کوئی؟ پہلے ہمارے پاس کم از کم 4 یا 5 لوگ کام کرتے تھے. جس طرح آج کل حالات چل رہے ہیں اور کام کے صورتحال ہے، میرے خیال 3 لڑکے تو نکل چکے ہیں، اب 2 لڑکے رہ چکے ہیں. جو حالات چل رہا ہے وہ میرے خیال سے اب 2 کے بھی نہیں ہے، اب مالک اکیلا ہی بیٹھا کرے گا، وہی کام کرے گا. حکومت کی جو پالیسیز ہیں اس کا کیا امپیکٹ ہوا ہے آپ کے بزنس پہ، آپ تھوڑا سا بتائیں گی؟ پہلے تو ہر بندے کو پتا ہونا چاہیے کہ اس کو ان پالیسیز کے اکارڈنگلی کیا کیا فیسلٹیز ہیں جو ان کو مل سکتی ہیں اور ان کو ایز آف ڈوئنگ بزنس ان ایکچوئل ٹرمز کس طرح سے ہے. کیونکہ تھرو آؤٹ دس کووڈ جو ہم نے سفر کیا ہے وہ یہ ہے کہ وین ایور پرائم منسٹر میٹس ہی میٹس ود دی آلریڈی اسٹیبلشڈ بزنس ٹائکونز جنہوں نے نہ کبھی لاس کیا اور نہ انہوں نے اس طرح کے ایشوز کو فیس کیا جو ایک اسٹرگلنگ بزنس کمیونٹی نے کیا یا ان بزنسز نے کیا جو بہت زیادہ اسٹیبل نہیں تھے اور لاک ڈاؤنس کی وجہ سے افیکٹ ہوئے. سو ایکچولی وی ڈڈ ناٹ سی اینی پالیسیز. نمبر 1 ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. نمبر 2 اس پورے ٹائم پیریڈ میں وچ واز ویری ڈیفیکلٹ اینڈ ٹف فار دا بزنس انڈسٹری اینڈ بزنس مین، اس پورے ٹائم پیریڈ میں گورنمنٹ واز نو ویئر. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ساؤنڈ سینیکل بٹ دیٹس دا فیکٹ اینڈ پی ایم شوڈ ریکنسیڈر کہ وہ جو باتیں کر رہے ہیں اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کس طرح سے ہو رہی ہے یا ایکچولی بزنس کمیونٹی کو کہاں پہ سپورٹ کیا جا رہا ہے، کیسے کیا جا رہا ہے، کون سے بزنس مین ہیں جو اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ جو آپ کا جی ایس ٹی وغیرہ ہے وہ اتنا زیادہ انکریز ہو گیا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کی پروڈکٹس ڈیفینیٹلی آپ کی امپورٹ کرتی ہوں گی، بہت سی پروڈکٹس آپ کی امپورٹ ہوتی ہوں گی، اس میں آپ کی بزنس کو کیا افیکٹ ہو رہا ہے؟ آپ کی پرائسز جو ہیں وہ آبویسلی آپ نے بڑھائی بھی ہوئیں گی ایز کمپیئر ٹو پریویسلی 2-3 ایئرس بیک جو تھی. اور ابھی کسٹمر فلو ہے اس کا کیا ہے، کتنا زیادہ کسٹمر فلو ویدر انکریز کرا ہے یا ڈیکریز ہوا ہے؟ ایوری ون نوز کہ کاسمیٹک انڈسٹری اس طرح کے جو لگژری آئٹمس میں آتے ہیں پاکستان جیسے ملک میں ان کے اوپر بہت زیادہ ٹیکسز ہیں اینڈ ٹو گیٹ دی اوریجنل پروڈکٹ آپ کو بہت زیادہ مسئلوں سے گزرنا پڑتا ہے. پھر کووڈ کی وجہ سے سپلائی چین اتنا بری طرح سے ایڈورسلی افیکٹ ہوا کہ وہ ایک الگ چیلنج تھا
हमारे लिए टू डील विद. वी हैड चैलेंजेस एवरीवेयर एंड ऑफ कोर्स क्लाइंट इन्फ्लक्स जब बुरी तरह हिट हुआ है और ना हमारे रेंट्स कम हुए, ना ऐसा हो सकता था कि हम रूथलेसली अपने स्टाफ को सैलरीज ना देते सारे टाइम पीरियड पे. वी हैड टू गिव द रेंट्स, वी हैड टू गिव द सैलरीज. और ऑन द अदर हैंड हमें किसी किस्म की कोई सपोर्ट नहीं थी, कोई फैसिलिटी नहीं थी, ना गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई वो था कि जी रेंट्स जो हैं वो 30% कम हो जाएं, 50% कम हो जाएं, या किसी किस्म के लोन स्पेशल इंट्रोड्यूस कराए जाते या और किसी किस्म की फैसिलिटी दी जाती है. ऐसा कुछ भी नहीं हुआ. और आपकी पर्सनल लाइफ पे इसका कितना ज्यादा इम्पैक्ट हुआ है? देखिए, दिस इज नॉट वेरी डिफिकल्ट टू रिलेट विद, क्योंकि हर बंदे को पता है कि जब वो इस तरह फाइनेंशियली किसी प्रॉब्लम में आ रहा होता है, या जब एक आपका बना बनाया सेटअप होता है और वो इस तरह से डिस्टर्ब हो रहा होता है बिकॉज ऑफ समथिंग विच इज नेचुरल, आप कुछ कर भी नहीं सकते उसके लिए. तो अच्छे मुल्कों में तरक्की जो कर रहे हैं, मैं बहुत सारे ऐसी कंट्रीज की एग्जांपल दे सकती हूँ जहां पर जो बहुत ज्यादा तरक्की याफ्ता नहीं है, लेकिन वहां पे हर कम्युनिटी को किसी ना किसी तरीके से सपोर्ट मिली है. अनफॉर्चुनेटली जी हम ऐसे मुल्क में हैं जहां पर टैलेंट भी बहुत है और जहां पर अपॉर्चुनिटीज भी बहुत हैं, लेकिन गवर्नमेंट कहीं पे भी नहीं है, सिस्टम कहीं पे भी नहीं है. चांद कुमार साहब से हम पूछेंगे कि इस मौजूदा महंगाई में इनके बिजनेस पे क्या इफेक्ट पड़ा है. जी अस्सलाम वालेकुम. महंगाई के दौर में हमारे पर जो सबसे बड़ा जो इफेक्ट पड़ता है पेट्रोलियम का. मगर पेट्रोल की रेट इंक्रीज होते हैं तो हमारी एवरेज चीज़ों के रेट इंक्रीज हो जाते हैं. अब उसी लिहाज से अगर हमारी एक चीज़ जा रही है, आ रही है, सामान वगैरह, ट्रेड वगैरह जो भी होता है, उस सब पे महंगाई का असर पड़ता है और हमें मजबूरन चीज़ें फिर महंगी करनी पड़ती हैं. तो जो कस्टमर्स हैं, क्लाइंट्स हैं, वो फिर नहीं परचेस करते. वो कहते नहीं हम लास्ट ईयर हम इतने का लेके गए, हम लास्ट मंथ हम इतने का लेके गए, तो अभी एक्सपेंसेस क्यों, मतलब इतना इंक्रीज क्यों किया आपने प्राइस को. तो इस महंगाई के दौर में अगर हम अपने खर्चात भी देखें तो हर एक चीज़ महंगी होती है. इवन आपकी जनरल लाइफ जितनी भी डेली यूजेज जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें इंक्रीज होती हैं, उनकी प्राइसेस इंक्रीज होती है. अब हमने अपने अखराजात भी देखने होते हैं और उसी के साथ साथ जो है हमें फिर यहाँ अपने कहते हैं शॉप के क्लाइंट्स वगैरह भी देखने होते हैं. तो क्लाइंट्स फिर कम हो जाते हैं, इनकम इतनी होती नहीं है, तो फिर ये जो है महंगाई का बहुत बड़ा एक बर्डन बनता है. जीएसटी हर चीज में जो है वो बढ़ गया है, तो उसकी वजह से जो है आपका कस्टमर फ्लो कितना इफेक्ट हुआ है? कस्टमर फ्लो मैम अगर देखा तो 30 to 40% जो है वो डिक्रीज हुआ, कम हो गया. तो ये मेरी हुकूमत से यही गुजारिश है कि अगर आप रेट आपने इंक्रीज ही करनी है तो आप 2 रुपए 3 रुपए अगर आपने पेट्रोलियम के इंक्रीज करनी है तो आप वही करें, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन के बगैर तो आज के कोई जिंदगी पॉसिबल नहीं है. आप कोई भी काम नहीं कर सकते, आप कोई भी ट्रेड नहीं कर सकते. इसके साथ हम एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं. प्लीज स्टे विद अस इफ यू कैन. वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन. हमारे साथ आज स्टूडियो में वसीम इकबाल साहब हैं जो एसएमई सेक्टर को देखते हैं, बिजनेस रिकॉर्डर में सीनियर पोजीशन होल्ड करते हैं. दूसरे हमारे सरदार सिकंदर शाहीन साहब हैं जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, कामयाब प्रोग्राम, इस पर नजर करते हैं. एंड आई एम वेरी हैप्पी टू हैव डॉक्टर जलील विद अस, पाइड पाकिस्तान इंस्टीट्यूट फॉर डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में ये ही वर्क्स देयर, ही डज रिसर्च एंड ही विल टेल अस के what if any impact has been seen during the last 3.5 years of the present government. I'll start with Wasim साहब जी. जब वो आए थे गवर्नमेंट 2018 अगस्त सितंबर में आए थे, तो क्या इस पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी टास्क फोर्स बिठाई थी? बिल्कुल बिठाई गई थी, लेकिन जो एक्चुअल इस पे काम शुरू किया गया था इसको आसान बनाने के लिए कारोबार को, तो वो 2019 में जो ना स्टार्ट किया गया था. लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो कोविड की वजह से जो है सेमी सेक्टर जो लॉकडाउन जो हुआ, तो उस वजह से उसकी प्रोडक्टिविटी जो है ना इस पे काफी इम्पैक्ट आया, इस पे नेगेटिव इम्पैक्ट आया उसमें. तो आईएमएफ का जो आपको पता है जो है उसमें भी उन्होंने कहा कि कैपिटल महंगा हो गया, उसके अलावा टैक्सेस जो ना इस पे बढ़ गए, बड़ी कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी एंड फिस्कल पॉलिसीज थी. तो इसके असरात जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग. मगर जो 2019 में जो आपने जो 2019 में जो इन्होंने वो प्लान बनाया था या स्ट्रेटजी बनाई थी, उसके हवाले से कुछ बताएं कि क्या क्या चीज थी एंड इज इट बीइंग इम्प्लीमेंटेड नाउ? इसके अंदर उन्होंने जो एहसान कारोबार प्रोग्राम जो बनाया था उसके अंदर रिफॉर्म्स इन्होंने आइडेंटिफाई किए थे 103,
اور اس میں جو ڈپارٹمنٹ انوالو ہوئے تھے اس کے اندر وہ تقریباً 67 کے قریب تھے جو فیڈرل نعوذ باللہ کہنا چاہیے وہ فیڈرل لیول پہ پروونشل اور جو ہے ڈسٹرکٹ لیول پہ تھے. پھر سیکٹر جو انہوں نے وہ آئیڈینٹیفائی کیے تھے کہ اس کے اندر ہم ریفارم لے کے آئے کہ جو ایس ایم ای سیکٹر جو اس میں کام کرے وہ تقریباً 28 تھے, جس میں ایگریکلچر تھا, انرجی, آئی ٹی, مینوفیکچرنگ, فارماسیوٹیکل, پھر جو ہے ریٹیل سروسز, ٹرانسپورٹ, یہ سارے اس میں تھے. جو ریفارم ہے تھی ریفارمز کے اندر کافی ساری چیزیں ہیں تھی. اس کے اندر 103 تھی, اس کے اندر جو ہے نا جس طرح ہو گیا بلوچستان کے اندر جی. اور اس ریفارم کے لیے انہوں نے ایک ون سٹاپ شاپ جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم ویب سائٹ جو ہے نا پورٹل بنائیں گے جس کے اندر اگر کسی کو شکایت آئے, کسی کو انفارمیشن چاہیے وہ ہم اس کو پرووائڈ کریں گے. پھر رجسٹریشن وہ جو 67 کتنے آپ نے بتائے ڈپارٹمنٹ میں جانا نہ پڑے, ایک ہی جگہ اس کو سارا مل جائے. پھر اس کے اندر یہ تھا کہ آن لائن جو رجسٹریشن اور آن لائن جو نا فی جو ہے وہ بھی جو ہے نا اس کے تھرو جو What about taxes? Did they do anything to taxes? ٹیکسز کے اندر انہوں نے کچھ کیا. اس کے اندر ایک تو یہ کہ جو ٹیکس لائبلٹی ایس ایم ای سیکٹر پہ وہ انہوں نے ریڈیوس کیا. پہلے 60% تھی, اب جو نا 83% ہے تھی. پھر ایک اور تھا کم کی ہے کہ زیادہ کی ہے؟ کم کی ہے جی جی. تو پہلے کتنی تھی؟ 60% تھی وہ, اور اب 83% ہو. تو یہ بڑھ نہیں گئی؟ نہیں, یہ تو میرا خیال لائبلٹی کی بات ہو رہی ہے. لائبلٹی جی جی. اوکے سوری. اچھا, اس کے اندر پھر جو پرویو اور منیمم جو ٹرن اوور ہے اس سے ایگزام جو نا انہوں نے ٹیکس کے اندر کر دیا. اس کے علاوہ جو ہے جس طرح بلوچستان ہے اس کے اندر ایک پہلے میکانزم نہیں تھا الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولیوشن جو ہے, یعنی کہ اگر ڈسپیوٹ ہو جائے تو کورٹ کے تھری. پھر کمرشل کوڈ کا جو ہے پنجاب اور سندھ کے اندر قیام, بڑا کمپریہنسو انہوں نے پیکج بنایا تھا. اور یہ اس کی ڈیوریشن. What about credit, by the way? Was credit اس میں تھا کہ کریڈٹ کا اس میں نہیں تھا اس کے اندر نا. اس میں جس طرح جو اگر آپ کی جو ہے فیکٹری ہے یا کوئی فارم ہے جس کے اندر 5 سے 9 امپلائی ہیں تو اس کو ای او بی آئی کی جو کنڈیشن ہے اس سے آپ کو اس کو نکال دیا. امپلائیز اولڈ ایج بینیفٹ جی. اور اس کے علاوہ آپ نیپرا میں اگر آپ کو پاور کا کنیکشن چاہیے تو اس کے اندر ایک ٹائم باؤنڈ جو کر دیا انہوں نے. اس کے علاوہ بھی بے شمار اس کے اندر. واٹ از دا سچویشن آن دا گراؤنڈ؟ اینی ویسے کاغذات کے اندر تو نظر آتا ہے کہ بڑا ہو گیا ہے, لیکن ان ریالٹی جو ہے نا ابھی بھی آپ جائیں بجلی کا کنیکشن لینے کے لیے ٹائم وہی جو ہے, لیکن یہ کہ کاغذات میں انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے جو ہے نا وہ in letter not in spirit as in so many of our recent measures. I'll come to سردار سکندر شاہین صاحب. جی آپ اب آپ اگر کریڈٹ پہ فوکس کریں کہ انہوں نے کریڈٹ بھی چیپ مطلب جو ڈیسیژنز کریڈٹ کے حوالے سے لی گئی ہیں ریسنٹلی. جی, اس میں یہ ہے کہ جو کامیاب کاروبار پروگرام ہے جس کے تحت وہ انٹرسٹ فری جو کمپوننٹ ہے کامیاب پاکستان کا, جی بالکل کامیاب پاکستان پروگرام کا یہ 3 بیسیکلی کمپوننٹس ان میں سے ایک یہ ہے کامیاب کاروبار پروگرام. اس میں یہ ہے کہ انہوں جو وہ دے رہے ہیں انہوں نے کہا انٹرسٹ فری لونز اور مارک اپ 0 رکھا ہے اس میں کہ یعنی کہ اس کا جو مارک اپ ہے وہ گورنمنٹ کا یہ کلیم ہے کہ بالکل نہیں ہوگا. اور اسی کے تحت یہ جو ایس ایم ایز کو پچھلے 3 مہینے میں نومبر دسمبر جنوری میں 30 بلین کے جو ہیں وہ لونز دیے گئے ہیں. کولیٹرل کیا ہے سر؟ کولیٹرل اس میں یہ ہے کہ اگر کسی آدمی کے کوئی بھی ایسٹ ہے, اگر کسی کے پاس پراپرٹی ہے تو وہ پراپرٹی اس میں رکھی جائے گی, یا اگر کوئی موٹر بائک ہے تو اگر چھوٹا قرضہ ہے تو اس کے اگینسٹ موٹر بائک یا کوئی بھی ایسٹ. اور اگر کسی کے پاس کوئی ایسٹ نہیں ہے تو پھر اس میں اس کے جو گارنٹیئرز تھے, جو ایسے لوگ جو بطور جنہوں نے گارنٹی دی تھی کہ اگر یہ لون نہ دے سکا تو ہم ذمہ داری قبول کریں گے, پھر ان کے پیچھے جایا جائے گا. تو اس میں بہت سارے پرابلمز ہیں, بہت سارے ایشوز ہیں, ان کو کیسے پکڑا جائے گا. یا اگر ایک آدمی نے قرض لے بھی لیا اسمال بزنس شروع کرنے کے لیے اور اس نے بزنس شروع ہی نہیں کیا تو پھر اس کا کیا کیا جائے گا, کیا کریں. جی تو مطلب ہے کہ نان پرفارمنگ لونز اس میں بھر سکتے ہیں. 30 بلین آپ نے کہا کہ وہ دے چکے ہیں فار دس پرٹیکولر. جی 30 بلین یہ 3 مہینوں میں انہوں نے دیے ہیں, جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ نومبر دسمبر اور جنوری میں. اور یہ پرائیویٹ بینکس کے تھرو بیسیکلی جب یہ پروگرام شروع کیا گیا تھا تو اس وقت گورنمنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ تمام جو لاسز ہیں 100% وہ گورنمنٹ بیئر کرے گی.
तो फिर जब क्या हमें ये IMF का प्रेशर, जब हमें ये रिपोर्ट्स मिली कि IMF का बहुत प्रेशर है इस बारे में कि जी ये प्रोग्राम जो है इसमें आप फिस्कल स्पेस क्रिएट करें और इसके, तो फिर इन्होंने क्या किया कि 50% वो बैंक्स का कर दिया, कमर्शियल बैंक्स, और 50% गवर्नमेंट के जो हिस्से में, कि ये 50-50 की बेसिस पे इन्होंने किया है। और वो IMF ने, उसमें की वजह IMF ही थी, और अभी 6th रिव्यू रिपोर्ट में भी, जैसे हम पहले भी कहते हैं, उसमें उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है, बल्कि ये मैं इसमें से कोट भी कर सकता हूँ जो रिपोर्ट है, उसमें उन्होंने कहा है कि लॉन्च ऑफ न्यू प्रोग्राम्स आउटसाइड फ्लैगशिप रिस्क अंडरमाइनिंग अ कम्प्रिहेंसिव fully financed and coordinated scaling up of a well-targeted social safety net. और ये और नाम लेके कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम का कहा गया है। सही, यानी कि जो पैसा वो दे रहे हैं, जो 30 बिलियन भी दे दिया है, वो इकोनॉमी में तो चला जाता है, वो उसकी जो इम्पैक्ट होगा ऑन प्राइसेस, ऑन हायर, वो जो जिसे कहते हैं ना कि जी मनी सप्लाई जो है विदाउट एनी रिटर्न सो फार, तो वो अभी देखना होगा कि बट एक चीज मैं आपसे बिफोर वी क्लोज फॉर दिस इन दिस पर्टिकुलर सेक्शन, ये जो गवर्नमेंट जो पैसे दे रही है इनको, द स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस, उसमें क्या जो गवर्नमेंट की तरफ से जो पैसा दे चुके हैं, क्या उसमें कोई फीडबैक आया है, और क्या ये बेटर टारगेटेड है कंपेयर टू प्रीवियस प्रोग्राम? बिकॉज नवाज शरीफ साहब ने भी किया था और लोगों ने भी ये इस सेक्टर को प्रमोट करने की कोशिश की है, क्या उनसे बेहतर है? इज इट बिकॉज ऑफ वो जो नेशनल रजिस्ट्री वगैरह जो किया है, आपका ख्याल में ये बेटर टारगेटेड है? जी, ये लोगों को पैसे तो मिले हैं, मतलब है कि जो गरीब, जो एक्चुअल पीपल हैं, रादर देन द इन्फ्लुएंशियल हाईजैकिंग जिस पहले होता, उसमें ये तो अब गवर्नमेंट का यही क्लेम है कि जी नेशनल सोशियो इकोनॉमिक रजिस्ट्री के थ्रू आइडेंटिफाई करेंगे, लेकिन अभी चूंकि ये जुलाई में ये फाइनेंस मिनिस्टर ने अनाउंस किया था कि हम ये 1 खरब 63 अरब के कर्जे देंगे, और अभी NSER के थ्रू भी जो इनका प्लान है कि 3 साल में आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन लोग हैं। It's incomplete right now. We'll take a short break here. When we come back, we'll go straight to Dr. Jalil from PIDE to find out on the ground situation. Please stay with us. वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। डॉक्टर जलील, अब आप हमें बताइएगा कि इन्होंने मतलब जिस तरह के वसीम साहब ने कहा कि दे वर इम्पेडिमेंट्स बिकॉज ऑफ द पेंडेमिक, दे कुडंट इम्प्लीमेंट दैट। सिकंदर साहब ने हमें ये बताया कि वो कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम भी इट हैजंट रियली टेकन ऑफ, बट उन्होंने ये भी कहा कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ द बेनिफिशरीज विल बी मच बेटर देन बिफोर। क्या इम्पैक्ट आप देख रहे हैं और क्या फ्यूचर में देखते हैं? बहुत शुक्रिया मैडम। पहले तो दूसरी बात यह कि बहुत अच्छा समराइज किया इन दोस्तों ने। देखिए, एक बात को समझे हम लोग ना कि पहले भी गवर्नमेंट्स आई हैं, उन्होंने इस तरह के प्लान्स बनाए हैं, अभी भी ये प्लान्स बन रहे हैं और आइंदा भी बनते रहेंगे, क्योंकि जो SME सेक्टर है या जो कामयाब नौजवान प्रोग्राम है या यूथ के लिए जो प्रोग्राम बनते हैं, ये बनते रहे हैं, बनते रहेंगे। लेकिन मसला क्या है कि हमारी जो SME है वो आपकी जो लार्ज स्केल जो मैन्युफैक्चरिंग है उसकी वैल्यू चेन का हिस्सा ही नहीं बन सकी आज तक। हमारी ग्रोथ का ना प्रॉब्लम क्या है? हम अभी आपने पीछे सुना होगा, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे थे कि जी देखिए हमारी ग्रोथ बहुत ज्यादा होगी, अब हमने उसको जरा कूल डाउन करना है। अब वो कूल डाउन करने का मतलब क्या है? हमारी ग्रोथ ज्यादा होके जब ज्यादा होती है तो हमें नुकसान होना शुरू हो जाता है। अब नुकसान किस तरह से शुरू होता है कि हमारी जब GDP बढ़ती है उसके लिए वो बेसिकली लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग से आ रही होती है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग अपना रॉ मटेरियल बाहर से इंपोर्ट करता है, उससे हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ता है। जब इंपोर्ट बिल बढ़ता है तो एक्सचेंज रेट पे प्रेशर आता है, जब एक्सचेंज रेट पे प्रेशर आता है तो आपको डिवैल्यू करना पड़ता है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व खराब होते हैं, इन्फ्लेशन, द होल चेन। ठीक है, ये तो पहली बात है। अच्छा, अब ये पूरी दुनिया में ना रन करते हुए ना वियतनाम, चाइना, बांग्लादेश, इंडिया, ये जब ग्रो करते हैं ना तो इनकी जो SME सेक्टर है ये इस वैल्यू चेन का पार्ट है। वो जो रॉ मटेरियल वो बाहर से इंपोर्ट करना है ना, ये उनको SME उनको वो प्रोवाइड करता है। हमारा प्रॉब्लम ये है कि ये हमें ये नहीं, ये बीच में पहिया है ही नहीं हमारा। अच्छा, अब ये क्यों नहीं है? गवर्नमेंट ने पैसे दे दिए, पहले भी दिए, अब भी दिए, आइंदा भी देगी। ठीक है। अच्छा, जिस वक्त आप इनके पास जाते हैं ना, देखिए जब भी कोई पॉलिसी आती है, पॉलिसी बेसिकली आती कैसे, बनती कैसे? हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली ऐसा है कि पॉलिसी आप, मैं और ये भाई साहब हम टेबल पे बैठ के हमें ख्याल आया एक, और हमने एक पॉलिसी बना दी, पैसे दे दो, हमने पैसे दे दिए। ठीक है। पॉलिसी बेसिकली होनी चाहिए रिसर्च ओरिएंटेड।
آپ ریسرچ کریں. I agree 100%. جی. اب ریسرچ بیسیکلی کیا ہے؟ ریسرچ بیسیکلی کنورسیشن ہے. کنورسیشن کس کے ساتھ ہے؟ اس بندے کے ساتھ کنورسیشن ہے کہ جس بندے نے یہ لون لینا ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ چیز پروڈیوس ہی نہیں کر سکتا, اگر اس کی اسکیل ہی نہیں ہے, اگر وہ مارکیٹ میں جا کے اس کو بیچ ہی نہیں سکتا, آپ اس کو لون دے کیوں رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. یا پہلے آپ اس کی اس طرح کی اسکل ڈیولپ کریں, آپ اس کو پوری چین بنا کے دیں کہ بھائی جان یہ فیزیبلٹی آپ کی یہ والی ہے. بٹ اب یو ٹاکنگ اباؤٹ ڈاؤن اسٹریم انڈسٹریز, تو آٹو سیکٹر میں نہیں ہے, آٹو سیکٹر میں بھی ہے کہ آپ سب جگہ پہ ایک ہی حال ہے. ہمارے یہاں اسکل کا بڑا, دیکھیں آپ ایک اور, میں آپ کو اسی چینل میں ایک اور بات بتاتا ہوں. ہم کیا کرتے ہیں کہ آپ نے 30 بلین ایک ریٹ آف انٹرسٹ 30 بلین سب انڈسٹری پہ نا اکراس دا بورڈ لگا دیا. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ پالیسی ٹیکسٹائل کے لیے بھی اسی لیول پہ ہوگی, اسی طرح سے یہ کٹلری پہ بھی جائے گی, اسی طرح سے یہ دیکھیں ٹیکسٹائل والے کے اپنے مسئلے ہیں, کٹلری والے کے اپنے مسئلے ہیں, اسپورٹس والے کے اپنے مسئلے ہیں, چوتھے کے اپنے مسئلے ہیں, پانچویں کے اپنے مسئلے ہیں. آپ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ جب ایک پالیسی آتی ہے نا, وہ بیسیکلی آپ کے ساتھ ٹیکسٹائل والا بندہ بیٹھا ہوا ہے, اس نے آپ کو گائیڈ کر دیا ہے, جو بھی بیٹھا ہوا ہے, مطلب کہنا نہیں چاہ رہا تھا, آپ نے کہہ دیا تو مطلب اچھا وہ بیٹھا ہوا ہے, اس نے آپ کو بتا دیا, آپ نے وہ بنا. اب ہوا یہ کہ ٹیکسٹائل کی جو آپ پالیسی لے کے آئے ہیں نا, تو وہ جو کٹلری کی ایکسپورٹ ہے نا, یا کٹلری کی ایس ایم ای ہے, وہ اس کو کمپیٹ کر رہی ہے, یعنی کہ اس کو مارکیٹ سے باہر نکال دیا. ٹھیک ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں تک یہ نمبر بہت اچھے ہیں کہ یار کہ ہم نے دیا ہے, مطلب آپ اس سے پہلے بہت ساری جگہوں پہ آپ نے دیکھا ہوگا, شہباز شریف کے دور میں آپ نے دیکھا ہوگا 92 سے میں ٹریڈ مطلب اس شعبے میں ہوں, مطلب اکنامکس کے شعبے میں میری یادداشت 92 سے بنتی ہے. میں نے بہت ساری پالیسیز دیکھی ہیں اور کوئی ایسی پالیسی دیکھی نہیں ہے کہ جس نے نا آ کے ہمیں کہا ہو کہ یار یہ ایس ایم ای ہے اور اس ایس ایم ای نے آپ کی جی ٹی پی کی گروتھ کو اتنا. سمیڈا کو ہم نے بنایا تھا نا, کس لیے بنایا تھا؟ اس لیے بنایا تھا کہ ہینڈ ہولڈنگ کے لیے بنایا تھا. کہاں گئی سمیڈا؟ ٹھیک ہے. وہ ایک بیوروکریٹک ایشوز میں آگے پیچھے ہو کے ختم ہو گیا نا, مطلب وہ کہیں افسر بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ ہو رہا ہے. آپ ادھر جائیں, مطلب ان لوگوں سے ملیں, ان کو پہلے سکھائیں کہ یار یہ بھائی جان یہ آپ ایک فیزیبلٹی رپورٹ بنے گی, اس طرح کی فیزیبلٹی رپورٹ. اور دوسری بات یہ ہمیشہ ون شاپ اسٹاپ, کیا لفظ ہے؟ ون اسٹاپ شاپ. یہ ہر چیز میں ون اسٹاپ شاپ, یہ ہم نے بس ایک جگہ جا کے سب کچھ ہو جائے گا. ایسا نہیں ہوتا. دیکھیں آپ جائیں, ان کا بڑا, آپ بنگلہ دیش کو, چائنا کو, انڈیا کو, ویتنام کو ہم اچھا گئے برا گئے, دے آر ویری فوکسڈ. وہ ایک فوکس میں چل رہے ہیں. ٹھیک ہے. ان کا ایلیٹ کو پتا ہے کہ یار میں نے را مٹیریل یہاں سے لے کے آنا ہے, میرے ایلیٹ کو یہ پتا ہے کہ اس نے اپنا را مٹیریل وہاں سے لے کے آنا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اس کو آگے سے اس کے اوپر ریفائنینسنگ ملتی ہے, اس کو وہاں سے اس کو ایس آر اوز کے تھرو اس کو پیسے ریبیٹ واپس ملتا ہے, اس کو اس کی اپنی جیب ٹھیک ہے, اور وہ اپنا اس کا بزنس بھی ٹھیک ہے. ہمارا پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ ہمارا جو بیچ میں جتنے آپ نے شروع میں نمبر بتائے تھے کہ یار یہ اتنا کنٹریبیوٹ کرتا ہے جی ڈی پی کو, اتنا کنٹریبیوٹ کرتا ہے فلانی چیز کو, یار ہمارا یہ اس وقت برڈن, آپ نے دیکھا کووڈ میں کتنے لوگ بند ہوئے, مطلب ایک ان ڈے کتنی ایس ایم ایز آؤٹ ہوئی. ٹھیک ہے. بہت اچھی. پھر ہماری پالیسیز آپ دیکھیں, ہم جب چھوٹے تھے تو آپ نے نا ایک چندہ بیٹری سیل سنا ہوگا, جس وقت ہم, ٹھیک ہے, وہ الادین بیٹری سیل ایک ہوتا تھا. ٹھیک ہے. ایگل, وہ کدھر گئے؟ یہ ساری انڈسٹریز ہماری انڈیجنس انڈسٹریز ایواپوریٹ ہوئی ہیں ہماری پالیسیز کی وجہ سے. بیوٹی کریم بھی ہے جو آپ مینشن کرتے ہیں, ہمارے وسیم صاحب فرم یوزر. آپ نے کیا کیا کہ آپ نے ایکسچینج ریٹ کو اوور ویلیو رکھا. ٹھیک ہے. آپ نے الاؤ کیا چائنا کو کہ تم آ کے ہمیں بیچ دو, آپ نے اس کے ساتھ ایف ٹی اے کیا. ٹھیک ہے. وہاں سے سستا بنا, ہماری سستا بنا, سستا پڑا, سستا امپورٹ ہوا. آپ کی جو لوکل انڈسٹری, لوکل ایس ایم ای اس کو کمپیٹ ہی نہیں کر سکی, وہ مارکیٹ سے آؤٹ ہوگی. ٹھیک ہے. آپ نے اس کو ایک پورا نا ہولسٹک گراؤنڈ دینا ہوتا ہے پلے کرنے کے لیے. آپ ون مور کوسچن, یہ جو دے آر ٹرائنگ ٹو وو چائنیز بزنسز, اسمال بزنسز یا میڈیم بزنسز کے جی آپ آئیں ہمارے وہ جو اکنامک زونز میں, تو اس کا بھی یہی حال ہوگا کہ ہمارا بالکل. دیکھیں آپ, میں نے نا ان کی اسٹریٹجی ہے ٹو انکریز گروتھ تھرو دیٹ. آپ بازار میں جائیں اس وقت, ہمارے ہاں ایک اسپیسیفک ڈیمانڈ لیول تک, مطلب اسپیسیفک کسی جگہ تک ہماری انڈسٹری کی کیپیسٹی ہے, اس کے بعد کیپیسٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے. مطلب آپ جائیں نا, مطلب بازار میں آپ جائیں, آپ کسی سیرامک والے کے پاس جائیں, اس سے کہیں یار کہ مجھے یہ 10 کپ بنانے ہیں. ٹھیک ہے. وہ آپ کو 10 کپ بنا دے گا, ساتھ آپ اسے کہیں مجھے 100 کپ بنانے ہیں, اس کی 100 کپ بنانے کی کیپیسٹی نہیں ہے. آپ کیا کریں گی؟ آپ چائنا جائیں گی, آپ کو وہ سستا پڑے گا. یہ 10 کپ بنانے والا یہ مارکیٹس میں سے ایواپوریٹ ہو چکا ہے, ہو جائے گا. ٹھیک ہے.
आप इसको ग्राउंड देना. चाइना हम पढ़ते थे 20 साल पहले कि इधर कम्पीट चाइना और डाई. तो कम्पीट करने का मतलब यह है कि आप अपनी SME को उस वैल्यू चेन का हिस्सा बनने के लिए स्पेस दें, उसको ब्रीदिंग करें, उसको वो अगर So what would you suggest? यार पहले तो उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करें. दूसरा, जो चाइना के साथ आप मुआहदे कर रहे हैं ना, आप ये देखें कि मिसाल के तौर पे मतलब मैं एक चीज बनाता हूँ, वो मुझे आप कहते हैं कि जी आप चाइना को उस वक्त एक्सपोर्ट कर सकते हैं, चाइना को आप उस वक्त एक्सपोर्ट कर सकते हैं या किसी और को उस वक्त एक्सपोर्ट कर सकते हैं कि आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए. आप उसको सर्टिफिकेशन होगी ना, ऐसे तो एक्सपोर्ट नहीं होगा. यार ये देखें कि वो जो आपका बंदा गुजरांवाला में वजीराबाद में बैठा हुआ है, क्या वो सर्टिफिकेट ला सकता है कि नहीं ला सकता है? अगर वो सर्टिफिकेट नहीं ला सकता, वो चीज बना के भी उसको एक्सपोर्ट नहीं कर सकता. वो चीज अगर बना भी लेगा, देखिए SME क्यों है, एक दुकान क्यों है? दुकान इसलिए है कि आपने चीज प्रोड्यूस करी है, चीज प्रोड्यूस करने के बाद आपने उसको बेच सकें. अगर आप उसको बेच ही नहीं सकते, तो वो जो एक छोटा SME है जिसकी 4, 5, 10, 50 बंदे हैं, आप एक उसके साथ बैठ के थोड़ी सी देर उसके साथ एक लॉन्ग टर्म उसमें चलें. देखें जो अच्छे प्रोग्राम होते हैं वो चलते हैं. बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, ठीक है, उसको नवाज शरीफ ने भी ऑन किया, उसको इमरान खान ने भी ऑन किया. मतलब चल रहा है ना. वो किसी ने नहीं कहा कि यार किसका नाम बदला देते हैं, किसी ने नहीं कहा कि यार कहा तो है वो एहसास प्रोग्राम के अंदर उसको है, लेकिन देखिए they don't talk about it but it's still there. देखिए अच्छी अगर कोई पॉलिसी रिसर्च बेस्ड पॉलिसी बन के आएगी ना, तो वो ये नहीं होगा कि अगली गवर्नमेंट आके उसे पता है यार कि मैंने यहाँ से लेना है. तो कहने का मतलब ये कि पहले तो हमें कैपेसिटी उसको बढ़ता ही गया है, वो कम नहीं हुआ है. वो नहीं हुआ है. उसको एक वैल्यू चेन का हिस्सा बनाएं, उसको जाके उसको ओन करने की कोशिश करें. सिर्फ लोन देना कोई मसला नहीं. देखिए आप अभी वो बता रहे थे ना कि गवर्नमेंट गारंटीड लोन है. कमर्शियल बैंक को क्या मसला है कि अगर गवर्नमेंट गारंटी दे रही है? वो तो कहेगा मुझसे ना, बैंक का तो काम ही यही है, वो कहेगा मुझसे ना 30 बिलियन नहीं 300 बिलियन लो. उसके पीछे गवर्नमेंट की गारंटी खड़ी हुई है, ठीक है. तो उससे अगर वो NPL हो भी जाता है तो उसे क्या मतलब, उसने सिर्फ बैलेंस शीट सेट करानी है ना अपनी, वो तो दे देगा, उसका तो बिजनेस चल रहा है. मसला ये है कि जो I'm into my final first minute, last minute. आप बताइएगा क्या फाइनल आप कह रहे हैं कि you have to take them in. Anything else that you'd like to say? Yes. आप सबसे पहले आप उनके साथ बैठ के जो भी पॉलिसी बने ना, खुदारा उस पर पहले कोई रिसर्च करें, पहले उसके साथ बैठें. रिसर्च करने का मतलब ये नहीं है कि आप डेस्क पे बैठे हैं, कंप्यूटर पे बैठे हैं, आपने गूगल खोला है, आपने सियालकोट का वो निकाला है, ये रिसर्च नहीं है. जिस तरह हमारी फॉरेन पॉलिसी ये रिसर्च नहीं है, कसम से नहीं है. उसके पास जाए, उसको बताएं. देखिए जो दुकानदार है ना, जो फैक्ट्री वाला है, जो मजदूर है, जो लेबरर है, वो सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है. That's right. ठीक है. उसे अपनी दुकान, उसे अपनी फैक्ट्री, अपने बीवी बच्चों से भी ज्यादा शायद प्यारी हो. आप उसके साथ बैठेंगे, आपको वो खुद बताएगा मुझे क्या चाहिए आपसे. तो मेरा ये ख्याल है कि पहले उनको एक नेशनल एजेंडे में लेके तो आए ना. पैसे देना मैडम, इसमें फिर बैंक पैसे प्रॉफिट बनाएंगे, बड़े लोग प्रॉफिट बनाएंगे, हम which is sad. ख़वातीन हज़रात, आपने सुना, आई थिंक डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बातें हमें बताई हैं कि रिसर्च जो है वो करनी बहुत ज़रूरी होती है. यू नीड एम्पिरिकल एविडेंस. यू डोंट जस्ट सिट देयर एंड गूगल रिसर्च दैट इज बीन डन इन बांग्लादेश और वियतनाम और व्हाटएवर, बिकॉज हमारी कंडीशंस भी तो थोड़े बहुत फ़र्क हैं. तो इस लिहाज से वी वुड अर्ज द गवर्नमेंट, हालांकि अभी तक तो उन्होंने कोई ऐसा एम्पिरिकल एविडेंस के साथ कोई पॉलिसी की नजर तो नहीं आता, बट we can still hope that this government or other governments will proceed. और ये SME सेक्टर को, जिसमें इतने ज्यादा एम्प्लॉयमेंट है, जनरेशन कैपेसिटी, इसको वो आगे की तरफ लेके जाएं. इजाजत दीजिए इसी के साथ. खुदा हाफिज.